जनाब बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने जो रिपोर्ट जमा कराई थी कोर्ट के अंदर और नशर जब हुई कि खान साहब की जो आंख है उसको 85% नुकसान पहुंचा है। 85% नुकसान का माना ये होता है कि पूरी आंख ज़ाया हो चुकी है, बीनाई चली गई है। इंतहाई तशवीश की सूरत हाल थी, क्योंकि मैंने खुद ये चीज़ें मैंने पहले कहा कि फेस की है, मेरी नई आंख की बीनाई नहीं है। तो ये बहुत ही तशवीशनाक थी। बिलखुसूस जो जेल के हुकाम ने रवैया अपनाया कि उनकी वजह से कि उन्होंने इन टाइम उनको डॉक्टरों के साथ भी जो रब्ता नहीं होने दिया और इसी बुनियाद पर एक जेलर को बाकायदा वहाँ से शिफ्ट किया गया पुरंजम को। एक ये क्राइम था, जुर्म था। इंशाअल्लाह इसके खिलाफ कोर्ट में आज जा रहे हैं। तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने जब ये खबर मिली, जनाब बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने जो रिपोर्ट जमा कराई थी कोर्ट के अंदर और नशर जब हुई कि खान साहब की जो आंख है उसको 85% नुकसान पहुंचा है। 85% नुकसान का माना ये होता है कि पूरी आंख ज़ाया हो चुकी है, बीनाई चली गई है। इंतहाई तशवीश की सूरत हाल थी, क्योंकि मैंने खुद ये चीज़ें मैंने पहले कहा कि फेस की है, मेरी नई आंख की बीनाई नहीं है। तो ये बहुत ही तशवीशनाक थी। बिलखुसूस जो जेल के हुकाम ने रवैया अपनाया कि उनकी वजह से कि उन्होंने इन टाइम उनको डॉक्टरों के साथ भी जो रब्ता नहीं होने दिया और इसी बुनियाद पर एक जेलर को बाकायदा वहाँ से शिफ्ट किया गया पुरंजम को। एक ये क्राइम था, जुर्म था। इंशाअल्लाह इसके खिलाफ कोर्ट में आज जा रहे हैं कि ऐसा क्राइम क्यों किया गया। इसी बुनियाद पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने ऐलान किया कि हम पार्लियामेंटेरियंस पार्लियामेंट के बाहर हम धरना देंगे, एहतजाज करेंगे, हाईलाइट करेंगे ताकि हुकूमत जो है मजीद कोताहियां ना करे और उनको परमानेंट इलाज उनका होना चाहिए और उनकी फैमिली और उनके डॉक्टर्स को इन्वॉल्व करके होना चाहिए। ये एक जेन्युइन क्या डिमांड थी। पूरे पाकिस्तान के लोग चाहे मुखालिफ चाहे मुआफिक सारे परेशान थे। इक्का दुक्का कोई हो जिसको मसला ना हो, और पूरी दुनिया के अंदर एक मैसेज गया था। पूरी दुनिया में जो कि इमरान खान एक शनाख्ताशुदा शख्सियत है और एक नेचुरल चीज थी। लेकिन क्या हुआ, हमारा ये मुतालबा था पार्लियामेंट में, जब हम बैठे आगे जुम्मे के बाद बाहर निकलना था, दरवाजे बंद कर दिए गए। आप सब ने देखा पार्लियामेंट को कैद खाना बना दिया गया, जेल बना दिया गया। ये एक जुर्म था, ये एक अटैक था पार्लियामेंट के ऊपर। 2014 के धरने में जंगलों के ऊपर कुछ लोगों ने कपड़े धो के लटकाए थे। उस वक्त भी कहा जाता था कि पार्लियामेंट की तौहीन हो गई है, यही लोग कहते थे। लेकिन उस वक्त क्या हुआ कि हम सारे वहां मौजूद थे, बाहर निकलना चाहते हैं, रास्ते बंद हो गए। रास्ते बंद होने के साथ साथ और भी बंदिशें होगी। मैं वो एक तवक्को रखनी चाहिए, इसके ऊपर मैं बड़ा हम नहीं कहना चाहते, लेकिन और भी बहुत सी बंदिशें होगी वहां पर हमारे लिए। हम पार्लियामेंट के अंदर बंद हो गए, हमारे जो MNAs थे वो लॉजेस में बंद हो गए, जो KPK के दोस्त थे वो KPK हाउस में बंद हो गए और FIR करना शुरू की, गिरफ्तार करके 780 की FIR काटी गई है। बाद लोगों को अभी जुडिशल किया हुआ है। अब MNA है, शफकत साहब और MPs भी हैं। आप देख लें कि 780 दहशतगर्द हैं, ये दहशतगर्दी की FIR काटी गई हैं। इसको फाशिज्म नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। तवक्को ये थी कि हमारे हुक्मरान इस इंतहाई पुरअमन एहतजाज को, हम कोई रास्ता भी बंद नहीं करना चाहते थे। आपको मालूम है कि पार्लियामेंट के बाहर खुली जगह मौजूद है, घास मौजूद है, सब्जा मौजूद है, वहां बैठ सकते थे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना था हमने। लेकिन इन्होंने जो रवैया अपनाया वो इंतहाई गैर कानूनी और गैर आईनी था। अब आपको पता है कि हमारा रमजान शुरू हो गया। खान साहब की जो आंख मुकम्मल बीनाई चली गई है, इसके हवाले से बहुत कंसर्न्स थे महमूद खान साहब के। इन्होंने कहा कि अगर ये बात सच है कि मुकम्मल बीनाई चली गई है और कोई इंप्रूवमेंट नहीं है बिल्कुल ही, तो मैं भूख हड़ताल दूंगा, भूख हड़ताल यहां करूंगा। और जहां तक मुझे याद पड़ रहा है कि तादमे मर्ग भूख हड़ताल करूंगा। इतना कंसर्न है हमारा। अल्हम्दुलिल्लाह
وہ جو صورت حال تھی کہ بالکل بھی نہیں چلی گئی ہے 85%، اس سے تھوڑی بہت امپروومنٹ ہے ابھی ہوئی ہے تھوڑی بہت. لیکن آپ جانتے ہیں کہ ان حکمرانوں نے کیا کیا، نہ فیملی کو آن بورڈ لیا، نہ ان کے ڈاکٹر کو آن بورڈ لیا، کسی کو آن بورڈ نہیں لیا، اور اسی ابہام کو باقی رکھا. اور اس بنیاد کے اوپر آج تک یہ ابہام باقی ہے. ان کے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ان کے جو ڈاکٹرز ہیں، ڈاکٹر فیصل سلطان ہے جو خود خان صاحب نے پیغام بھیجا ہے، اور اسی طرح سے ڈاکٹر عاصم ہے، ان کو ایکسیس دی جائے، جو ان کے سال سے ان کا میڈیکل چیک اپ کرتے ہیں. یہ جو آنکھ میں کلاٹ آتا ہے، یہ اس کے لیے مختلف قسم کے جو ہے نا ٹیسٹ کی ضرورت ہے اور نگرانی کی ضرورت ہے. یہ سادہ چیز ہے، یہ آنکھ بہت حساس چیز ہوتی ہے. اس لیے ہماری دعا ہے، ہمیں خوشی ہے کہ خان صاحب کی آنکھ کی بینائی واپس آ جائے، امپروومنٹ تھوڑی سی بھی ہو، ہمیں خوشی ہے، ہر ایک کو خوشی ہے. لہٰذا ماہ رمضان بھی ہے، ہم اپنا جو دھرنا پارلیمنٹ میں دیا ہوا تھا اس کو ہم ختم کریں گے، اور اگلے مرحلے میں پھر ہم انشاءاللہ تحریک توحید پاکستان کی طرف سے ڈیفرنٹ اقدامات کر سکتے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ. ہمارے پاس ٹائم ہے. ہمارا مطالبہ جو فیملی کا مطالبہ ہے، جو ان کا عدم اطمینان ہے، وہ جب تک پورا نہیں ہوگا اور خان صاحب کے ساتھ براہ راست ملاقات نہیں ہوگی. دیکھیں میں قرآن کی آیت بھی پڑھ دیتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے اولی العزم نبی تھے. خدا سے کہتے ہیں رب ارنی کیف تحیی الموتیٰ، خدایا مجھے دکھا تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. قال اولم تؤمن، خدا نے کہا کہ تیرا ایمان نہیں ہے. کیوں نہیں؟ میرا ایمان ہے، کیوں نہیں ایمان؟ ولکن یطمئن قلبی، دیکھ کے مجھے اطمینان قلب ہوگا، دیکھنے سے اطمینان ہوگا. اگر ہمارے حکمران چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ جو پوری دنیا میں اٹھا ہوا ہے، پوری دنیا کے کنسرنز بنے ہوئے ہیں، یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے، تو دیکھنا ان کے کون دیکھیں، ان کے ڈاکٹرز دیکھیں جن کو انہوں نے خود کہا کہ پیغام جو ان کا ہے کہ میرے ڈاکٹر آج میرے ساتھ ہیں، مجھے دیکھیں، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. اپنی صحت کے بارے میں ان کے کنسرنز ہیں. کوئی آدمی بھی اپنی صحت کے بارے میں تعلق نہیں ہو سکتا. جب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں میرے کنسرنز ہیں، اس کا مطلب ہے کنسرنز ہیں. اسی طرح سے ان کی فیملی کے لوگوں کی ملاقات ہونی چاہیے. یہ تو بالکل کیا اسے کہتے ہیں آپ کے، میں کہتا ہوں کہ سخت بے رحم انسان یہ کر سکتا ہے. سب کی بہنیں ہیں، سب کے بھائی ہیں، ہم پاکستانی مشرقی لوگ ہیں. مشرقی تہذیب کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ بہنوں کے بھی بہت کنسرنز ہوتے ہیں. ایسے بہنیں بھائیوں سے لا تعلق نہیں رہ سکتی. ان کے دکھ، بھائیوں کے دکھ بہنیں اپنے دکھ سمجھتی ہیں. اس لیے جو بھی ان کے مطالبات ہیں جن سے ان کو اطمینان ملے، یہ سارے کے سارے اقدامات ہونے چاہیے انشاءاللہ. ہمیں امید ہے، ہم دعا کرتے ہیں. پہلے بھی لوگوں نے بہت دعائیں کی ہیں، تمام بیماروں کی شفا یابی کے لیے دعائیں کی ہیں، خان صاحب کے لیے دعائیں کی ہیں، اور دعاؤں کا بھی اثر ہوتا ہے. ہمیں امید ہے خداوند متعال بہتری لے کے آئے گا. اللہ تعالیٰ بڑا کریم رب ہے، وہ اپنے لوگوں کی، مظلوموں کی دعائیں کبھی بھی نہیں ٹالتا. وہ دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے. خود اس نے کہا ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو، دعا کرو، میں جواب دوں گا تمہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ خالق کائنات ان کی آنکھوں کو بہتر سے بہتر کرے گا، پہلے کی طرح کر دے گا، اچھی ہو جائیں گی. ہماری خوشی ہے اسی میں. ہم خدا نہ خواستہ نہیں چاہتے کہ خان صاحب کی آنکھیں خراب ہی رہنی چاہیے، نعوذ باللہ من ذالک. نہیں، ٹھیک ہونے کی امید بھی ہے، اور انشاءاللہ العزیز مجھے امید ہے کہ بہتری ہوگی. اور بالخصوص جب وہ کہتے ہیں کہ ان کا علاج اسلام آباد کے شفا انٹرنیشنل میں ہونا چاہیے، وہاں کے ڈاکٹر کمپیٹنٹ ہیں، وہاں کا ماحول اچھا ہے، آزاد ڈاکٹر ہیں، ان کے اوپر کوئی سرکاری ڈاکٹر نہیں ہے، ان پر کوئی پریشر نہیں آ سکتا. تو میرے خیال میں یہ مطالبہ جینون ہے، اس پر عمل ہونا چاہیے. آپ سب کا شکریہ.